अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आज हम पढ़ेंगे हिंदुस्तान पर मुग़लों का कब्ज़ा। ज़हीरुद्दीन बाबर ने हिंदुस्तान पर कितनी मरतबा हमला किया? 5 मरतबा। पंजाब पर कब्ज़ा कितने हमलों में मुकम्मल किया? 4 मरतबा। इब्राहिम सुल्तान को शिकस्त कब दी? पानीपत के मशहूर मैदान में 932 हिजरी 1526 ईस्वी। राणा सांगा को कब शिकस्त दी? 935 हिजरी 1529 ईस्वी को सेकरी के नज़ा के मकाम पर। ज़हीरुद्दीन बाबर की खुदनविश्त का क्या नाम है? तुज़्किर बाबरी। बाबर शायर था, साहिब दीवान। बाबर की वफ़ात कब हुई? फ़तह हिंदुस्तान के 4 साल बाद 937 हिजरी 1530 ईस्वी को। बाबर के बाद कौन शरीर आराय सल्तनत हुआ? नसीरुद्दीन हुमायूं। नसीरुद्दीन हुमायूं 29 अप्रैल 1748 को पैदा हुआ और बादशाह तक हुआ। 2 जून 1754 को तक इसकी हुकूमत रही। बाबर की हुमायूं को क्या नसीहत थी? अपने भाइयों को शरीके सल्तनत करने की। कामरान हुमायूं का भाई किस इलाकों का गवर्नर था? काबुल और कंदहार का। कामरान ने बड़ी हिकमत अमली से लाहौर पर कब्ज़ा किया, जो पंजाब का दारुल हुकूमत था। कामरान ने लाहौर के वस्त एशिया के बागात के नमूने पर एक आलीशान बाग लगवाया, जिसका नाम बारादरी रखा। सूरी ख़ानदान की बुनियाद कब पड़ी? हुमायूं 30 साल का था कि शेर शाह सूरी ने इसे 947 हिजरी 1540 ईस्वी में शिकस्त दी और हिंदुस्तान में सूरी ख़ानदान की बुनियाद डाली और हुमायूं को जला वतन कर दिया। शेर शाह सूरी की वफ़ात कब हुई? 952 हिजरी 1545 ईस्वी में, मतलब 5 साल इसका दौरे हुकूमत है। लाहौर पर हुमायूं का दोबारा कब्ज़ा कब हुआ? अपनी जला वतनी और शेर शाह सूरी की वफ़ात के 10 साल बाद 961 हिजरी को 1554 में दोबारा लाहौर पर कब्ज़ा कर लिया। लाहौर पर कब्ज़े के बाद दिल्ली और फिर आगरे पर भी दोबारा कब्ज़ा कर लिया। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर कब कितनी उम्र में तख्त नशीन हुआ? हुमायूं के इंतकाल के बाद 13 साल 4 माह की उम्र में। अकबर की तख्त नशीनी के वक्त लाहौर का गवर्नर कौन था? ख्वाजा खिज़र खां। अकबर ने हुमायूं बकाल को शिकस्त कब दी? पानीपत के मैदान 5 नवंबर 1556 ईस्वी में। अकबर की लाहौर आमद कब हुई? 7 दिसंबर 1556 हमरा बैरम खां। अकबर ने दिल्ली और आगरे रवानगी से कबल कितना अरसा लाहौर गुजारा? 4 माह 14 दिन। जहांगीर कब तख्त नशीन हुआ? अकबर की वफ़ात के बाद 1605 ईस्वी में। जहांगीर बरसगीर पर कितने साल हुकूमत की? कमोबेश 22 साल। 1014 हिजरी 1605 ईस्वी से लेकर 1037 1627 तक। जहांगीर के किस बेटे ने इसके ख़िलाफ़ बगावत की? इसके बड़े बेटे खसरू ने। अहद जहांगीर में लाहौर की तहज़ीब व तरक्की का तासुर कैसा था? इस मुद्दत में लाहौर की तरक्की का ग्राफ मज़ीद बुलंद हुआ। इसका शुमार बरसगीर के अवलीन शहरों में होने लगा। सकाफ़त, मुईशत और तजारत में कोई इसका सानी न था। जहांगीर के अहद की अहम तसनीफ़ इकबालनामा जहांगीरी है। यह भी तुज़्किर जहांगीरी की तरह जहांगीर की दूसरी किताब है। इसके बाद सर रॉबर्ट मोंटगोमरी इस अहदे पर फायज हुए। जहांगीर ने लाहौर को दारुल सल्तनत कब बनाया? 1622 ईस्वी में 1032 हिजरी। जहांगीर ने कब वफ़ात पाई? 1037 हिजरी 1627 ईस्वी में। जहांगीर को कहाँ दफन किया गया? दरियाए रावी के दाएं तरफ। नूरजहाँ के तमीर करदा बाग दिलकशां में दफन कर दिया गया। नूरजहाँ का इंतकाल कब हुआ? 1055 हिजरी 1665 ईस्वी में। शाहजहाँ कब तख्त नशीन हुआ? जहांगीर के इंतकाल के बाद आसफ जहाँ की तगो 2 से 1037 हिजरी 1628 में शरीर आराय तख्त हुआ। शाहजहाँ का ज़माना क्या कहलाता है? मुग़लिया सल्तनत का सुनहरी ज़माना। ये 30 साल दौरे सकाफ़त, ज़राअत, तजारत और सनअत व हरफत की
ترقی کا زمانہ ہے یا دور ہے۔ اس دور میں جنگ و جدل کی مہمات بہت کم وقوع پذیر ہوتی، جبکہ رعایا کی فلاح و بہبود کا خیال رکھا گیا۔ تاریخ میں انجینئر بادشاہ کی شہرت عام بقائد و عام کا حقدار کون سا بادشاہ تھا؟ شاہ جہاں، کیونکہ شاہ جہاں قید کی تعمیرات قلعہ لاہور میں باہر اکبر جہانگیر قید کی قدیم عمارتیں موجود تھیں جو بدقطع اور بدنما ہو چکی تھی۔ شاہ جہاں نے ان کو گرا کر جدید مستحکم اور نفیس عمارت بنانے کی ہدایت کی، جس کی نگرانی پر حکیم علیم الدین انصاری معروف با نواب وزیر خاں بانی مسجد وزیر خاں کو مامور کیا۔ شاہی قلعے میں دیوان عام، دیوان خاص، مسمن برج اور شیش محل کے علاوہ خواب گاہیں اور حمام آج بھی کسی نہ کسی حالت میں اپنے عظیم عہد کی دیر نہ یاد دلائے ہیں۔ لاہور میں شاہ نہر کی تکمیل پر نواب علی مردان کے اہتمام سے شالیمار باغ شاہ جہاں کے حکم سے مقبرہ جہانگیر تیار ہوا۔ اس کے گرد و چار طرف خوش وضع باغ لگایا۔ آصف جہاں کی وفات پر اس کا شاندار مقبرہ بنایا گیا۔ اورنگزیب عالمگیر کا دور کتنے عرصے پر محیط رہا؟ نصف صدی میں۔ عالمگیر کی یادگار عمارت جو ہے بادشاہی مسجد ہے۔ لاہور کا درخشاں باب کب ختم ہوا؟ عالمگیر کی وفات کے ساتھ ہی لاہور کا وہ درخشاں باب ختم ہو گیا جس کی ابتدا غزنوی نے کی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر کی وفات کب ہوئی؟ 1707 میں۔ شاہ عالم بہادر شاہ ظفر کب تخت نشین ہوا؟ 1707 میں عالمگیر کی وفات کے بعد۔ شاہ عالم بہادر شاہ نے بمشکل جنگ اقتدار سے فراغت حاصل کی اور لاہور کے ساتھ سرہند سہارنپور اور جلندھر میں سکھوں نے لوٹ مار کا بازار گرم کر رکھا تھا۔ تو دارالسلطنت جانے کی بجائے لاہور آیا اور حکمران سکھوں کو لاہور داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ جنگلوں اور پہاڑوں میں سکھوں کی بیک کرنے کے لیے بادشاہوں نے مغلیہ افواج کے دستے مقرر کیے اور امین خان کو دستوں کا کمانڈر مقرر کیا اور اس تمام عرصے میں لاہور ہی قیام کیا۔ شاہ عالم بہادر شاہ نے کب وفات پائی؟ 1712 میں لاہور میں وفات پائی 1124 ہجری کو۔ شاہ عالم بہادر شاہ کے کتنے بیٹے تھے؟ 4۔ عبدالصمد خان نے پنجاب پر کتنے سال حکومت کی؟ کم و بیش 25 سال۔ 1713 تا 1737، 1125 سے 1150 ہجری تک۔ نادر شاہ نے دہلی پر حملہ کب کیا؟ 1738 میں۔ عبدالصمد خان کے بعد لاہور کا گورنر کون بنا؟ نواب زکریا خاں۔ عبدالصمد خان کی وفات کے بعد اس کا بیٹا بنا۔ نادر شاہی قہر سے لاہور کو کس نے محفوظ طور پر بچائے رکھا؟ نواب زکریا خان نے اپنی لیاقت اور دور اندیشی کے بل بوتے پر لاہور کو بچائے رکھا۔ افغان اور سکھ حملوں کی شورش کب تیز ہوئی؟ نواب زکریا خان کی وفات کے بعد۔ نواب زکریا خان کے بعد لاہور کا گورنر کون بنا؟ نواب زکریا خان کا بیٹا یحییٰ خان گورنر بنا۔ دوستو، آپ سے تمام احباب سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں۔ یہ جو مروضی میں نے بیان کی ہے یہ لاہور کا دبستانی شاعری سے تیار کی گئی ہے۔ شکریہ۔